अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहि करीम वला आलिहि अस्हाबिहिल अजमाइन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज बात करेंगे सूरह माऊन के बारे में। जो सूरह माऊन एक मक्की सूरत है और इसमें 7 आयतें हैं। चलिए बिला ताख़ीर शुरू करते हैं कि अल्लाह ताला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फरमाते हैं कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप लोगों को कह दीजिए कि वो शख्स जो आखिरत की जज़ा व सज़ा को झुटलाता है, वैसा शख्स जो क़यामत के दिन को झुटलाता है, जो क़यामत के दिन को मानता नहीं है, जो अल्लाह के जज़ा और सज़ा के दिन को नहीं मानता है, और वो लोग जो यतीमों को धक्का देते हैं जिनके माँ बाप नहीं हैं, वैसे यतीमों को वो लोग जो धक्का देते हैं और मिस्कीन को खाना देने पर किसी को कहते नहीं हैं या किसी को उकसाते नहीं हैं या किसी को सलाह नहीं देते हैं, तो वैसे लोगों के लिए आखिरत का दिन बड़ा अजाब का दिन होगा। कह दीजिए उन लोगों से कि जो अल्लाह ताला के आखिरत के दिन को ना माने, आखिरत के दिन पर विश्वास ना करे, वैसे लोग खसारे में हैं। या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, आप लोगों से कह दीजिए कि वे लोग बहुत ही खसारे में हैं जो अल्लाह ताला के दीन को झुटलाते हैं, अल्लाह ताला के बताए हुए अहकामों को झुटलाते हैं। उन्हें शायद ये यकीन नहीं है कि उसे एक दिन मरना है, शायद उन्हें यकीन नहीं है कि अल्लाह एक दिन बदले का दिन कायम करने वाला है, शायद उन्हें ये यकीन नहीं है कि अल्लाह ताला जज़ा और सज़ा का मालिक है। इसीलिए उन लोगों से कह दीजिए कि वो यतीम और मिस्कीन को जो प्रॉब्लम्स देते हैं, आखिरत के दिन में वो मेरे अजाब से नहीं बच पाएंगे। फिर अल्लाह ताला सूरह माऊन में आगे फरमाता है कि फिर तबाही है उन नमाज पढ़ने वालों पर। कौन आदमी जो नमाज पढ़ रहे हैं? बहुत सारे ऐसे हैं कि जो नमाज ही नहीं पढ़ते हैं, लेकिन अल्लाह ताला कुरान में फरमा रहा है कि जो नमाज भी पढ़ते हैं लेकिन उन पर भी तबाही है जो अपनी नमाजों से गफलत में है। नमाज तो पढ़ रहे हैं लेकिन गफलत से, कोई टाइम नहीं है, जब मन किया नमाज पढ़ लिया, जब मन किया नमाज को छोड़ दिया। वैसे नमाजियों के लिए भी तबाही है। और वैसे नमाजी जो रियाकारी करते हैं, दिखावा करते हैं कि देखो हम नमाजी हैं, वैसे रियाकारी नमाजियों के लिए भी अल्लाह ताला ने तबाही का सबब बताया है। और मामूली सी कोई छोटी सी भी चीज़ अगर किसी लोगों को ज़रूरत हो तो वो देने से मना करते हैं। अल्लाह के जो मखलूक हैं, जो इंसान एक आला मखलूक है, और अल्लाह अपने नबी से फरमा रहे हैं और इस सूरह में वो लोगों से भी मुखातिब हो रहे हैं कि ऐ नमाजियों, तुम नमाज तो पढ़ रहे हो लेकिन तुम्हारी नमाज में ना गफलत होनी चाहिए ना रियाकारी होनी चाहिए। लेकिन आज के लोग हैं, नमाजी तो बहुत हैं लेकिन रियाकारियाँ भी बहुत हैं, गफलत भी बहुत है। अगर 2-4 दिन नमाज पढ़ लिए तो हम बहुत बड़े नमाजी हो गए, ऐसा ना था। मैं एक वाक़या बताता चलूँ कि एक शख्स था जो मक्का मुकर्रमा में 70 सालों से एक ही मस्जिद में, एक ही जगह पे 70 सालों से इबादत कर रहा था। तो अल्लाह ताला जब वो आखिरत का दिन होगा तो अल्लाह ताला उसकी एक भी इबादत को कबूल ना करेगा। तो जब उनसे पूछा जाएगा कि तुम्हारी क्या इबादत में क्या कमी रह गई थी कि अल्लाह तेरी एक भी इबादत कबूल ना किया, तो बोलेगा कि हमको तो पता नहीं, मैंने तो हमेशा अल्लाह की ही इबादत की और इस कदर इबादत की कि मैं जिस जगह इबादत करता था मेरे दोनों पाँव के वहाँ पे छाप पड़ गए थे। मैं इस कदर अल्लाह की इबादत करता था, लेकिन
کیا جانے اللہ کی میری کون سی کیا خطا ہو گئی کہ میری ایک بھی عبادت اللہ نے قبول نہ کیا۔ تو پھر اللہ فرماتا ہے کہ انہوں نے تو نماز پڑھا لیکن سجدہ کیا پتہ نہیں چلا، رکوع کیا کھڑا نہ ہو رہا، کب سجدہ کیا، کب رکوع کیا، کب سلام پھیرا، کوئی پتہ نہیں۔ اتنا جلد بازی میں یہ نماز پڑھتا رہا، نہ صحیح سے رکوع کیا، نہ صحیح سے سجدہ کیا، نہ صحیح سے تحیات پڑھا، نہ صحیح سے درود ابراہیمی پڑھا، نہ شروع سے آخر تک نماز میں جو کثرت ہونی چاہیے۔ نماز تو اللہ سے ملنے کا ایک ذریعہ ہے، لیکن اس آدمی نے تو نماز میں جو اللہ سے ملنے کا ذریعہ تھا اس میں سے کچھ ایسا ذریعہ ہی نہیں دکھایا۔ اتنی جلد بازی میں نماز پڑھا کہ پتہ ہی نہیں چلا کہ نماز میں پڑھا کیا، اسی لیے میں نے آج اس کی کوئی بھی نماز قبول نہ کیا۔ تو چاہیے لوگوں کو کہ نمازی ہو، سبحان اللہ، نماز پڑھ رہے ہو بہت اچھی بات ہے، لیکن نماز پڑھتے پڑھتے آپ یہ بھی رکھیں یاد کہ غفلت میں نہ پڑھیں، نماز کو وقت مقررہ پر مسجد میں جا کر نماز ادا کریں، اور نماز جب پڑھ رہے ہیں تو ریاکاری نہ کریں، دکھاوا نہ کریں، چگلی نہ کریں، جھوٹ نہ بولیں، کسی مسکین کی حق کو نہ ماریں، کسی کے ساتھ بدسلوکی نہ کریں، میٹھی زبان کے ساتھ بات کریں، اور کسی کو بھی اگر ضرورت ہو تو اس کی ضرورت کو پورا کریں، کیونکہ ہر مخلوق اللہ کی دی ہوئی مخلوق ہے، اللہ نے سبھی کو بنایا ہے، اور اگر اللہ کے مخلوق کے ساتھ آپ محبت کریں گے تو انشاءاللہ تعالی اللہ بھی آپ سے محبت کرے گا۔ تو چاہیے کہ آپ لوگ سب اللہ کی مخلوق کے ساتھ محبت سے پیش آئیں تاکہ اللہ بھی آپ کے ساتھ محبت سے پیش آئے۔ تو آپ یہ سورہ کو تو شاید نمازوں میں روز پڑھتے ہوں گے، ارایت الذی یکذب بالدین پڑھتے ہیں لیکن سمجھتے نہیں۔ تو میں چاہوں گا کہ آپ اس سورت کو سمجھ کر پڑھیں کہ اللہ وہ ہے جو آخرت کو دن کو جو جھٹلاتا ہے اس کے لیے جو سزا ہے اور جزا ہے، اس کو جو جھٹلاتا ہے اور جو یتیموں کو دھکے مارتا ہے، مسکینوں کو کھانا دینے کے لیے کسی کو کہتا نہیں ہے، اور وہ نمازی جو نماز تو پڑھ رہے ہیں لیکن وہ غفلت میں ہیں، ریاکاری کرتے ہیں اور کسی ضرورت مند کی ضرورت کو پورا نہیں کر سکتے ہیں، تو ایسے نمازی تباہی کے راستے پہ ہے۔ اس سورت کو یاد کیجئے اور ترجمے کے ساتھ یاد کیجئے، اور اس سورت کو پڑھنے کی یہ فضیلت ہے کہ اگر آپ کے گھر میں سانپ، بچھو یا چوہے وغیرہ ہیں یا پھر کچھ بھی چھپکلی وغیرہ ہے تو ہر نماز کے بعد شروع و آخر درود شریف پڑھیں، آواز کے ساتھ 7 مرتبہ پڑھ کر پورے گھر پہ دم کر دیجئے، انشاءاللہ تعالی یہ سب بلاءات آپ کے گھر سے چلے جائیں گے۔ بس میں انہی سب باتوں سے اپنی گفتگو ختم کرتا ہوں۔ السلام علیکم، جزاک اللہ خیر۔